लो जी अस्सलामु अलैकुम। लो जी घूमती चाय में ये देखें गरम गरम कबाब। ठंड के मौसम में बहुत मज़े के कबाब देख रहे हैं आप। ये घरेलू कबाब हैं जी, छोटे वाले ये देखें, ठीक है। और ये आपकी घूमती चाय नियाजी को मंतकी अंजाम तक पहुँचाए। चाय का कलर कैसा है? ਕੱਢੋ ਆਪਣੀਆਂ ਚਾਵਾਂ ਤੇ गपशप ਲਾने ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ बहुत ज़्यादा। तो आपको बहुत मज़ा आने वाला है, आज बहुत मज़ा आने वाला है, बहुत। अच्छा जी, एक तरफ तो आपको हम ये बता रहे हैं कि जनाब अली इमरान के ऊपर सख्तियां हो रही हैं और मिलिट्री कोर्ट्स के को इजाज़त मिल गई है फैसले की। तो और इमरान खान के ऊपर आज 302 का केस भी हो गया है, बहुत बड़ी खबर है 302 का केस। तो साथ साथ ये जो इमरान रियाज खान है वी लागर, उसने जो वी लाग किया है ना, उसके ऊपर मैं तो हैरान हो रहा हूँ। और इतना धड़ल्ले से उसने किया है कि मैं यकीन से कह रहा हूँ, उसने कहा जी मैं यकीन से कह रहा हूँ कि 15 दिसंबर कब है भला, आप देख लें, आज 13 तो हो गई है, कि 15 दिसंबर को इमरान खान जेल से बाहर होगा। और कह रहे मैं ये यकीन से कह रहा हूँ, वो चाहे ज़मान पार्क हो या बनी गाला हो, वो जेल से बाहर होगा। कहा यह जा रहा है कि इमरान खान ने ये डील की है कि मैं आइंदा जो है ना कोई जलसा जुलूस नहीं करूँगा और 5 साल तक खामोश रहूँगा, इस हुकूमत को चलने दूँगा। तो इस पर हुकूमत भी राज़ी है और ये हमारे जनाब फ़ौजी इदारे जो है एस्टेब्लिशमेंट वगैरह, ये भी राज़ी है। इसके ऊपर ये सौदा हुआ है। ये सर जी दिल को बात नहीं लगती, ये लगती ही नहीं है दिल को बात, लेकिन वो इतने धड़ल्ले से कह रहे हैं, ये सारे उनके यूट्यूबर इमरान खान के, कि 15 से पहले जी वो जेल से बाहर होगा। ये मुमकिन ही नहीं है सर। असी वकील हाँ सुप्रीम कोर्ट दे और एडे सीनियर वकील हाँ, तो असी तुहानू दस रहे हैं कि उन्हों दी तिफल तसलियां ने जदों तो इमरान फड़िया गया ना, बल्कि फड़न तो पहले कहते सन इमरान साड़ी रेड लाइन है, तुसी फड़ के देखो। उन्होंने फड़ लिया, फिर कुछ नहीं होया। फिर उन्होंने कहा जी इमरान खान साड़ी रेड लाइन तो है, ओदी जी बुशरा बीबी है ना, वो तो बहुत ही रेड लाइन है, डबल रेड लाइन है। उन्होंने बुशरा बीबी को भी पकड़ लिया। फिर उन्होंने कहा जी कोई इमरान को सज़ा कोई दे सकता है, आप दें, पूरा मुल्क जला के रख देंगे। इमरान को सज़ा भी हो गई, बुशरा बीबी को भी सज़ा हो गई। तो वो वही ईब के मार के देख वाला लतीफ़ा है कि रेड लाइन है, सज़ा हो गई है, इमरान गिरफ्तार हो गया है। ये इमरान की गिरफ्तारी तो पहले ज़रा सोचो ना इन्होंने की माहौल बनाया होया सी कि इमरान को जो हथ भी लाएगा ना, वो हथ असी वड्ढ देंगे। तो हुण तुहानू पता लग गया सारा कुछ। मिन्नते तरले साजी कर रहा है, इमरान खान को कोई बाहर लेता नहीं है और ये बदकिस्मत इंसान है, इसको तो अपने बच्चे भी मिलने नहीं आए, एक दफ़ा मिलने नहीं आए। ज़हन बना लो तुसी सर जी, एक दफ़ा बच्चे 1.5 साल में इमरान खान को जेल मिलने नहीं आए, ठीक है। तो ये कहता है मैं इसको ना यूके लेता है, ना बरतानिया लेता है, ना मिडल ईस्ट लेता है, बेकार आदमी है, खुदा की कसम। पता नहीं इसके ऊपर तबसरे हम क्यों करते हैं, बिल्कुल बेकार आदमी है। इसकी कोई से नहीं है, कोई हैसियत नहीं है, कोई अहमियत नहीं है, कोई इसकी ज़बान नहीं है, कोई करैक्टर नहीं है, कोई इसकी कोई चीज़, ना कोई इसका मज़हब है, ना दीन है, कुछ नहीं है। लेकिन हम सारे लोग इसके ऊपर बहस करने पे मजबूर हैं। क्यों? क्योंकि इसको जो ये जो इसराइली एजेंट और अमरीकी फर्में इसने हायर की हुई हैं ना, वो इसको ज़िंदा रख के बैठी हुई हैं। उन्होंने यहो जिहा चबल बंदा फिर नहीं मिलना। और ये डॉक्टर साहब ने तब कह दिया था, देखें आज से 25 साल पहले उन्होंने कह दिया था कि जनाब ए साढ़े थे ए बंदा आ रहा है, इन्होंने लॉन्च कर रहे हैं। हकीम सईद ने कह दिया था, डॉक्टर इसरार ने कह दिया था। ये कोई मामूली बातें हैं? मामूली बातें हैं।
تو اب یہ فتنہ جناب دوبارہ سر اٹھا رہا ہے. اس کو سر جی پکی بات تو یہ ہے کہ نہ عمران کو کوئی سیاسی پارٹی بنانی چاہیے، نہ یہ سیاستدان ہے، نہ یہ پولیٹیکل بندہ ہے. یہ اکھڑ مزاج ایک انوکھی چیز ہے جو میں نے پچھلی ویڈیو میں بنایا کہ اس کو تو ایک عجائب گھر میں رکھ دیں، اس کے اوپر ٹکٹ لگا دیں کہ عمران خان نو آؤ جی دیکھو ایک کہو جی نسل ایک آئیے جڑا وزیر اعظم بھی بن گیا. یہ والی باتیں ہیں. باقی سر جی کوئی حال نہیں اس کا بالکل، اور نہ کوئی ایسی بات ہے. یہ افواہیں ہیں ساری کہ وہ جی عمران خان چھوٹ رہا ہے. یہ جب سے یہ آئے ہیں نا، میں وہ ریڈ لائن والی بات بتا رہا تھا، کارکنوں کو حوصلہ دینا ہوتا ہے نا. تسی لگے رہو ساڑھے نال ہی جمے رہو، بس عمران آیا ہنے آیا، کالے دی حکومت آ جانی ہے، یہ ہو جانا ہے، فیض حمید آ جائے گا. یہ فیض حمید ہی سب سے بڑا اس کا وعدہ معاف گواہ بنے گا. ٹھیک ہے. اب تو یہ کہہ رہے ہیں نا، الوی ان کا صدر بھی کہہ رہا تھا جی فیض حمید گرفتار ہو گئے، سانو کی ہے اپنے آپ ہی ہوئے، اینو پھڑو، یہ ایک مقدمہ چلاؤ، یہ سارا کریں. یہ ایسے 2-3 بیان اور آ گئے نا تو اس نے کہنا ہے کہ ٹھیک ہے پھر انج تا انج ہی صحیح، اے لو پھر میں بھی تواڈے سارے راز دسنا. وہ بتا دے گا سارا سر جی، وہ بتا دے گا. یہ دن بدن پھنستا جائے گا. یہ دلدل میں پھنس گیا ہے، جتنی کوشش کرے گا نا پھر دلدل کے نیچے ہی یہ جائے گا. یہ زندہ باہر نہیں آنے لگا سر جی، مجھے تو یہ لگتا ہے. میں نے تو کہہ دیا 2025 جو ہے نا وہ عمران کے لیے خطرناک ہے. یہ زندہ باہر آ ہی نہیں سکتا، نہیں آ سکتا. کیوں؟ ابھی تک اس کے اوپر روز نئے کیس بن رہے ہیں، آئینی عدالتیں سامنے آ گئی ہیں. یہ گٹھ جوڑ کر کے تو باہر آ سکتا تھا، جو سید منصور علی شاہ کے ساتھ انہوں نے گٹھ جوڑ کیا تھا. باقی یہ نہیں آ سکتا سر جی. یہ اب جو ہم فوج کے ساتھ ہیں سارے. آج اسٹیبلشمنٹ نے کہہ نہیں دیا کہ یہ فوج پہ جو حملہ ہوا ہے تو یہ عوام کے اوپر حملہ ہوا ہے، یہ پاکستان کے اوپر حملہ ہوا ہے، یہ ریاست کے اوپر حملہ ہوا ہے. یہ فوج کہتی ہے میرے اوپر حملہ نہیں ہوا، یہ آپ عوام کے اوپر حملہ ہوا ہے. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. کاش اس وقت ہی اس کا آئینی ہاتھوں سے کا استعمال کرتے نا، انہوں نے پھر آج زندہ نہیں ہونا تھا کسی نے بھی. ان کو زندہ ابھی سر جی دیکھیں ٹی وی نہیں کیا ہوا ہے، ہر ٹی وی چینل پہ ایک پی ٹی آئی کا نمائندہ بیٹھا ہے اور وہ صفائیاں دے رہا ہے کہ عمران کا مطلب ایسی 9 مئی اسی نہیں کیتا، 26 نومبر بھی اسی نہیں کیتا، گولیاں انہوں نے فوج نے چلائیاں نے، یہ ایسے وہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ صورتحال ہے. تو باقی انشاءاللہ آپ کو صبح بتائیں گے کہ کیا حالات ہیں کیا نہیں. اوورسیز والے دوست جو ہے وہ فون کر کے رابطہ قائم کریں، ان کے ساتھ انشاءاللہ ہم گپ شپ بھی لگائیں گے اور ان کو قانونی مشورے بھی دیں گے. ٹھیک ہے. اوورسیز والوں کا پورے پاکستان میں ہماری MLC منصف لا کمپنی جو ہے وہ کام کر رہی ہے. آپ کا کیس کسی بھی کراچی میں، سندھ میں، KPK میں، بلوچستان میں، پنجاب میں کہیں بھی ہوگا، ہماری یہ کمپنی یہ کام کرتی ہے. تو اس کے لیے قانونی مشورہ جو ہے وہ مفت ہے. ٹھیک ہے. تو باقی انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے ساتھ مزید رابطے میں رہیں گے. اب یہ مزید ہم میرا خیال ہے ٹائم زیادہ ہو گیا ہے. ٹھیک ہے. تو آپ ریسٹ کریں. اور 13 تاریخ ہو گئی ہے تو 15 نو عمران نے باہر آنا ہے، دیکھنے کی تماشا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ایک تھوڑی سی ویڈیو باہر چل رہی ہے، یہ ایسے بنا بڑی بات ہے. ہم تو کرنا چاہتے ہیں سب شانی کہتے ہیں میرے ماموں ہیں.